बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, वही हुआ जिसका डर था। भारत की जानिब से रात की तारीकी में एक मरतबा फिर से हमला करने की कोशिश की गई और हमने आपको अपनी पिछली वीडियोज़ में 12 बताया था कि इस मरतबा हमला अगर किया गया तो कराची पर हमला किया जाएगा। कराची पर किस वक्त और किस तरीके से हमला करने की कोशिश की गई, जिसको पाकिस्तान ने नाकाम बनाया, उस हवाले से आपको बताएंगे। साथ ही साथ एक और हमले की तैयारी की जा रही है। नाज़रीन, किस वक्त हमला किया जाएगा, आखिर किस तरीके से किया जाएगा और कौन से तनाज़े को जवाज बनाकर इस मरतबा भारत कोई फॉल्स फ्लैग कर सकता है, इससे मुतालिक भी हम आपको आज बताएंगे। और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि चाइना और पाकिस्तान से धुलाई के बाद अब बांग्लादेश ने भारत की जो धुलाई की है, मार मार के जो उनकी दुर्गत बनाई है, वो भी आपको बताएंगे। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी है। साथ ही साथ एक खबर भारतीय मीडिया पर तूफान की तरह फैल रही है और वो खबर ये है कि सीआईए और आईएसआई ने मिलकर मोदी को मारने की कोशिश की है और इनके दो एजेंट्स जो हैं वो एक साथ पाए गए हैं ढाका में। वो वहां पर क्या कर रहे थे, जिंदा पाए गए हैं, मुर्दा पाए गए हैं, इस खबर में कितनी हकीकत मौजूद है, जिसको भारतीय मीडिया जो है वो बार बार दिखा रहा है और ये कह रहे हैं कि मोदी को मारने की कोशिश की जा रही है। इसका भी हम फैक्ट चेक करेंगे और इसका भी हम पोस्टमार्टम करेंगे। और आखिर में आपको बताएंगे कि एक और मुल्क जो कि भारत के बहुत करीब है, वो पाकिस्तान के साथ अपनी मिलिट्री कोऑपरेशन को बढ़ाने के लिए डिस्पाइट ऑफ द प्रेशर ऑफ इंडिया तैयार हो चुका है। वो कौन सा मुल्क है, वो कौन सा मुल्क सरप्राइज देगा भारत को, इससे मुतालिक भी आपको बताएंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं उस हमले की जो कि रात की तारीकी में कोशिश की गई पाकिस्तान पर। हमने आपको बताया था भारत के वजीर दिफा राजनाथ सिंह की जानिब से और साथ ही साथ उनकी जो मिलिट्री लीडरशिप है उनकी जानिब से 12 ये कहा गया था कि इस मरतबा हम नेवी के थ्रू अटैक करने की कोशिश करेंगे, इस मरतबा हमारा हदफ जो है वो कराची होगा। नाज़रीन, हुआ यूं कि अबू धाबी से भारत जो है एक उनका प्लेन ट्रैवल कर रहा था, जिसको वो एक मुसाफिर तैयारा कर रहे थे, लेकिन एक्चुअली दैट वाज नॉट अ मुसाफिर प्लेन। वो मुसाफिर तैयारा बिल्कुल भी नहीं था, पैसेंजर प्लेन वो नहीं था। नाज़रीन, वो क्या था, वो GB5000 था जो कि रॉ के लिए काम कर रहा था और उसके अंदर ऐसे जदीद तरीन एवियोनिक्स इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर नस्ब होता है जो कि एक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की तरह एक जंग में काम करता है, जो कि दुश्मन को अंधा करने की सलाहियत रखता है, उनके सिस्टम्स को जाम करने की सलाहियत रखता है और इसकी कैपेबिलिटीज़ इंतहाई ज़्यादा है। नाज़रीन, जदीद एवियोनिक्स इसमें होते हैं। नाज़रीन, अब उसके थ्रू पाकिस्तान के दिफाई निज़ाम को निशाना बनाने की कोशिश की गई। कराची के थ्रू जब वो ट्रैवल कर रहा था और कराची के थ्रू जब उसने हमारे एयर डिफेंस सिस्टम्स को जाम करने की कोशिश की, हमारे जो वहाँ पर जितने भी डिफेंस सिस्टम्स थे, हमारे वहाँ पर जितने भी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर थे, उनको जाम करने की कोशिश की और साथ ही साथ ये पता लगाने की कोशिश की कि पाकिस्तान ने कहाँ कहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर नस्ब किए हुए हैं, पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम कहाँ कहाँ पर एक्टिव है। तो अगर हम हमला करेंगे, अगर पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर हमने जैम कर लिया, पहले से ही बंद कर लिया, तो फिर पाकिस्तान को एरियल सपोर्ट, पाकिस्तान एयरफोर्स से वो जो जितना डरते हैं, तो फिर एयरफोर्स का कनेक्शन उनके साथ लॉस्ट हो जाएगा और जब उनका एयरफोर्स के साथ कनेक्शन लॉस्ट हो जाएगा, जब वो हमारे मिसाइल्स को इंटरसेप्ट नहीं कर पाएंगे, तो ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी तबाही होगी। तो नाज़रीन, ये वो पसे पर्दा प्लानिंग थी, ये वो खुफिया प्लानिंग थी जिसके तहत भारतीय इस तैयारे ने GB5000 ने, जो कि रॉ के लिए काम कर रहा था, पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम को, पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर को, पाकिस्तान के सिस्टम्स को जैम करने की कोशिश की, लेकिन उसके साथ उलट हो गया। हमने उस तैयारे को ही अंधा कर दिया, गुंगा कर दिया, बहरा बना दिया और वो भूल गया कि वो कहां पर मौजूद है। हमने भारत के इस तैयारे को, ये जो रॉ का तैयारा था GB5000, उसको हमने नाज़रीन क्या कर दिया, जाम कर दिया। उसको जाम करने के बाद वो अपना हदफ ही भूल गया कि उसने किस हदफ को निशाना बनाना था और किसको टारगेट करना था। तो ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के लिए। वही इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जिसकी पूरी दुनिया में तारीफ की जाती है, वही इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जिसने सुखोई 30 MKI को जो है वो जाम किया, वही नाज़रीन हमारा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जिसने राफेल तैयारों को जाम किया, वही हमारा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जिसने ब्राह्मोस को जो है वो जाम किया, वही हमारा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जिसने जदीद तरीन और जदीद साख्ता इजरायली जो हेरॉप ड्रोन्स थे उनको जाम किया, और साथ ही साथ वही हमारा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जिसकी जितनी तारीफ की जाए वो कम है, जिसने नाज़रीन ये GB5000 जो रॉ का प्लेन था इसको
جام کیا اور اس کو بالکل روک دیا اس کے کام کرنے سے اور اس کے ہدف کو نشانہ بنانے سے. تو وہ ہدف جو تھا وہ ہم نے آپ کو بتا دیا کیا تھا, جس کو پاکستان نے بڑی کامیابی سے جو ہے وہ نشانہ بنایا. اور اگر ایسا ہو جاتا تو خدا نہ خواستہ بھارت کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کر سکتا تھا اور کراچی پر حملہ بھی ہو سکتا تھا. لیکن الحمدللہ ہماری ایئر فورس, ہماری ملٹری, ہماری آرمڈ فورسز جتنی بھی ہے وہ چوکس ہے, وہ تیار ہے. اسی لیے پھر اس طیارے کو اپنا رخ بدل کر کراچی سے بہت دور سے اپنی ایئر سپیس کو تبدیل کر کے واپس جانا پڑا. ناظرین, اب دوسرا حملہ جس کی پلاننگ کی جاری ہے اور جس کے خدشات اس وقت ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ 30 اکتوبر سے 10 نومبر تک نظر آ رہے ہیں, کیونکہ 30 اکتوبر سے لے کر 10 نومبر تک بھارت نے ملٹری ڈرلز کا اعلان کیا ہے. ہمارے ویسٹرن بارڈر جو سرکریک کا علاقہ ہے وہاں قریب ناظرین بھارت نے اپنی نیوی, اپنی ایئر فورس اور اپنی آرمی کی بڑے پیمانے پر فوجی مشقوں کا اعلان کیا ہے. اور تمام تر وہاں پر جتنے بھی اہم اور اسٹریٹجک علاقے ہیں وہاں پر یہ ڈرلز جو ہیں کی جائیں گی بھارت کی جانب سے. اب اس دوران کوئی بھی یہ جو تنازع ہمیں نظر آ رہا ہے سرکریک کا تنازع, اس تنازع کو جواز بنا کر بھارت کوئی فالس فلیگ یا مس ایڈونچر کر سکتا ہے. اینڈ آئی ایم ٹیلنگ یو دس, اگر انہوں نے یہ کیا تو پھر اس کا جواب ایسا ہوگا کہ وہ کبھی بھی بھلا نہیں پائیں گے. اس کے جو کانسیکوینسز ہوں گے دیٹ ول بی ویری ورسٹ فار دیم. ناظرین, اب بات کی جائے کہ پاکستان سے مار کھانے کے بعد, چائنا سے مار کھانے کے بعد بھارت نے کس سے مار کھا لی ہے؟ بنگلہ دیش سے مار کھا لی ہے. جی ہاں ناظرین, بے آف بنگال میں بھارتی ماہی گیر جو ہیں انہوں نے جو دراندازی کی کوشش کی اور سمندری حدود کی خلاف ورزی کی بنگلہ دیش کی, تو بنگلہ دیش کے ماہی گیر وہاں پر موجود تھے. ناظرین, کون موجود تھے؟ بنگلہ دیشی ملٹری موجود نہیں تھی, بنگلہ دیشی آرمی موجود نہیں تھی, بنگلہ دیشی نیول فورسز موجود نہیں تھی, بلکہ وہاں پر ان کے مقامی ماہی گیر موجود تھے. انہوں نے ناظرین اس شپ کو جو کہ بھارتی ماہی گیروں سے بھری ہوئی تھی اور جو مچھلی چوری کر رہے تھے, مچھلی چوری کرنے آئے تھے بنگلہ دیش سے, ناظرین ان کو بنگلہ دیشی ماہی گیروں نے پکڑا, ان کی جو دھلائی کی اور ان کی جو وہ شپ تھی وہ لے کر آئے تھے اس کو پکڑا اور اپنے ساتھ لے گئے. ایک بہت بڑا تماشا بن چکا ہے بھارت کا کہ بھارت جہاں پر جا رہے ہیں وہ مار کھا رہے ہیں, بھارت جس مقام پر جا رہے ہیں ان بیچاروں کو نقصان اور ہزیمت کا سامنا اٹھانا پڑ رہا ہے. اور بھارت کی صورتحال یہ ہے ناظرین کہ اس کی بین الاقوامی مقبولیت میں اتنی کمی ہو چکی ہے کہ وہ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کوئی بھارت کے موقف کی تائید کرنے کو تیار نہیں ہے, کوئی بھارت کے ساتھ کھڑا ہونے کو اس وقت تیار نہیں ہے. امریکہ کے ساتھ ان کے تعلقات دیکھ لیں, دیگر بین الاقوامی منظرنامے پر اگر سپر پاورز کی بات کی جائیں, اگر اہم جو معاشی مضبوط پاورز ہیں پوری دنیا کے اندر ان کی اگر بات کی جائے, چائنا کی بات کی جائے, رشیا کی بات کی جائے, امریکہ کی بات کی جائے, یورپین کنٹریز کی بات کی جائے ناظرین, تو کون کس کے ساتھ کھڑا ہے؟ بھارت کے ساتھ کوئی کھڑا ہونے کو تیار ہے؟ صرف ایک دو ممالک ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہے. لیکن پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان نے اپنے رول کو اور اپنے جو کیپیبلٹیز ہے اس کو پوری دنیا کے سامنے پریزنٹ کیا اور اپنے موقف کی حمایت بھی پوری دنیا سے ناظرین کروائی ہے. ساتھ ہی ساتھ ناظرین اب بھارتی میڈیا پر ایک خبر جو ہے وہ طوفان کی طرح پھیل رہی ہے, اور وہ خبر یہ ہے کہ ویسٹرن ہوٹل ڈھاکہ میں بنگلہ دیش میں ایک CIA اور ISI کے افسر کو جو ہے وہ مردہ حالت میں پایا گیا ہے. اب اس کے پیچھے کیا حقیقت ہے؟ CIA کے جو افسر بتائی جا رہی ہے ٹیرنس ایرویل جیکسن, اس کے متعلق بتایا جا رہا ہے. اور لیکن ناظرین جو پاکستانی مارخور ہے, پاکستانی ISI کا جو ذکر اس میں کیا جا رہا ہے اس کی کوئی ڈیٹیلز نہیں دی گئی, اس کی کوئی تصویر نہیں دکھائی گئی, یہ صرف اور صرف ایک ٹیکٹک ہے. اب ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں کتنی حقیقت موجود ہے, یہ ہم آپ کو بتائیں گے. بہار کے الیکشنز قریب آنے والے ہیں, ساتھ ہی ساتھ ناظرین مودی سرکار کی مقبولیت دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے, گرتی جا رہی ہے. اپنے ہی ملک کے لوگوں سے جھوٹ بولا, اپنے ہی لاشوں پر جو ہے وہ اپنے فوجیوں کی لاشوں پر سیاست کی, ان کی فیملیز تک کو ان کی لاشیں جو ہے موسٹلی نہیں دی گئی, اور ساتھ ہی ساتھ ان سے چھپایا گیا کہ آپ سوشل میڈیا پر یہ شیئر نہیں کر سکتے. رافیل طیارے گرے ان کو چھپایا گیا, ساتھ ہی ساتھ جتنا نقصان ہوا ان کو چھپایا گیا, جتنی پوسٹوں پر ہلاکتیں ہوئی ان کو چھپایا گیا. تو دن بدن مودی کی جو مقبولیت ہے اس میں کیا ہو رہی ہے؟ کمی ہو رہی ہے. تو اب وہ ساری مقبولیت کو جو گر رہی ہے بڑھانے کے لیے اور دوبارہ سے بحال کرنے کے لیے اور بہار الیکشنز کو جیتنے کے لیے یہ سمپتیز لے رہے ہیں اپنی عوام کی کہ دیکھو ہمارے پیچھے پاکستان کی انٹیلیجنس بھی پڑی ہے, ہمارے پیچھے امریکہ کی انٹیلیجنس بھی پڑی ہے, اور یہ مجھے مارنا چاہتے ہیں, یہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں, یہ مجھے یہ کرنا چاہتے ہیں, وہ کرنا چاہتے ہیں.
तो उन सिंपैथीज के थ्रू, क्योंकि नाज़रीन जो काम करना था उस काम में तो मोदी सरकार, मोदी की हुकूमत फेल हो चुकी है। अब सिंपैथीज के थ्रू वोट लेने की जो कोशिश की जा रही है वो बुरे तरीके से एक्सपोज हो चुकी है, और पाकिस्तान ने ऑफिशियली तौर पर इस बात की तरदीद भी कर दी है कि हमारा कोई वहाँ पर एजेंट कोई ऐसा मौजूद नहीं था। ये सिर्फ और सिर्फ झूठ पर मबनी और ज़ाती मफादात और सियासी मफादात पर खबरें हैं जो कि भारतीय मीडिया में इस वक्त फैलाई जा रही है। नाज़रीन, एक और बड़ी खबर यह है कि अब मालदीव्स भी, वो मुल्क हमने आपको बताया जो पाकिस्तान के साथ मिलिट्री कोऑपरेशन करने पर राजी हो चुके हैं डिस्पाइट ऑफ द इंडियन प्रेशर, तो अब वो मुल्क मालदीव्स है, और मालदीव्स पाकिस्तान के साथ अपनी फौजी मशकों को, अपने फौजी ताउन को मजीद बढ़ाने का ख्वाहा है, और वो पाकिस्तान से जो है सीखना चाहता है, पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ MOUs पर साइन करना चाहता है, डिफेंस एग्रीमेंट्स करना चाहते हैं। नाज़रीन, तो अब भारत के खिलाफ अगर भारत ने कोई मिस एडवेंचर करने की कोशिश की तो पाकिस्तान, चाइना, बांग्लादेश और एक और मुल्क का इसमें इजाफा हो चुका है, मालदीव्स भी अब इसमें आ चुका है। तो नाज़रीन, भारत के लिए बुरी खबर है, भारत अगर हमला करने की सोचेगा भी तो उसको 1-2 नहीं बल्कि 100 दफ़ा सोचना पड़ेगा, और अगर वो हमारे करीब भी आता है तो हमारा यही मशवरा है कि INS विक्रांत को और जितने उनके जो बड़े बड़े मंसूबे हैं उनको कहीं पर छिपा ले या फिर दूर रखे, क्योंकि इस मर्तबा हमारे टारगेट्स मुख्तलिफ हो सकते हैं। आप नाज़रीन इस बारे में क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। इसी के साथ मुझे जवाद यूसुफ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।